हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहती हूँ कि हम जो 3 मार्च से यहाँ मुखर्जी नगर बैठे हुए हैं प्रोटेस्ट पर, उसमें हम कुछ उसकी स्ट्रेटजी में कुछ चेंज कर रहे हैं। एक तो ये कि हम न्यू इश्यूज़ को जोड़ रहे हैं। दूसरा ये कि हम हर यूनिवर्सिटीज, कॉलेज और कोचिंग सेंटर्स में टीम बनाकर अभी जाना जाएंगे, ताकि हम हर स्टूडेंट को अवेयर कर सकें उसके राइट्स के लिए। हमारी जो डिमांड है मेन, वो है कि 2 ईयर का एज रिलैक्सेशन इन ऑल सेंट्रल गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स। लेकिन अभी मेन डिमांड कहना कि कोई डिमांड मेन या और जो उसके साथ डिमांड होती है वो मेन नहीं है, ऐसा नहीं होता। अब हमने सोचा कि स्टूडेंट जो है हर चीज़ के लिए क्या एक डिमांड के लिए एक ही प्रोटेस्ट होना चाहिए? क्यों ना पूरे रिफॉर्म्स की बात की जाए। एक प्रोटेस्ट के ज़रिए हम पूरे रिफॉर्म की बात भी तो कर सकते हैं। अगर मान लो हमने 2 ईयर एज रिलैक्सेशन ले लिया, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, पेपर आउट हो रहे हैं एसएससी वगैरह में, आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में, आपने खुद एग्जाम्पल्स देखे हैं, या फिर सीटों की संख्या लगातार घटती जा रही है, तो क्या उस 2 ईयर एज रिलैक्सेशन का हमें फ़ायदा होगा? नहीं होगा। तो क्यों ना हम एक होलिस्टिक सुधारों की बात करें। और ऐसा तो है नहीं कि एक डिमांड पूरी हो गई जो अभी 1.5 साल तो इस आंदोलन को चलते हुए हो गई, सुप्रीम कोर्ट में केसेस भी इसके लगे, कितना पैसा लग चुका। अब अगली जो डिमांड है उनको एक्सेप्ट करवाने के लिए हमें फिर से कोई मूवमेंट करना पड़े। तो और एक मूवमेंट में जो पार्टिसिपेट जो स्टूडेंट्स करते हैं ना, वो अपना कैरियर, अपनी एनर्जी और अपना टाइम सब वेस्ट कर चुके होते हैं। उनके पास कोई अदर ऑप्शंस नहीं बचता है। अब मैं अगर अपना ही एग्जांपल दूँ तो जब मैंने 29 नवंबर से इसको ज्वाइन किया, उस टाइम मैं स्टेट पीसीएस की तैयारी करी थी। मेरी बहुत अच्छी तैयारी थी, हर चीज़, करंट अफेयर्स, हर चीज़ बहुत अच्छे से तैयार थी। और मैं सोच रही चलो यूपीएससी में नहीं हुआ, लेकिन इस बार किसी भी स्टेट पीसीएस में अगर मैं करती हूँ तो मेरा हो जाएगा। लेकिन सिर्फ इस मूवमेंट में जाने की वजह से ना मैं फॉर्म भर पाई हूँ यूपीपीसीएस का, ना मैं बिहार का के लिए तैयारी कर पाई हूँ, ना मैंने उत्तराखंड पीसीएस की तैयारी में कर पाई। तो इसलिए हमें क्या मिला? कुछ नहीं मिला। हमने अपना टाइम वेस्ट कर दिया। रही बात एक्सपीरियंस की, तो ये एक्सपीरियंस एक फैमिली बैकग्राउंड से या लगा लो आप यूनिवर्सिटीज़ बैकग्राउंड से, मेरे पास तो काफ़ी था। मेरे को ज़रूरत नहीं थी कि एमएलए, एमपी या मंत्रियों से मिलने की, क्योंकि उससे मेरे को कोई एक्सपीरियंस मिला। और क्योंकि जब आप अदर सोशल वर्क पहले बहुत सारे कर चुके होते हो तो ये एक्सपीरियंस आपको मिल चुका होता है। और इस एक्सपीरियंस के लिए शायद इतना प्रीशियस जो टाइम है, गोल्डन जो पीरियड है, वो गंवाने की ज़रूरत नहीं थी। क्योंकि हम अपना एक ड्रीम तो खो चुके थे, यूपीएससी में सिलेक्ट होने का। और यूपीएससी के लिए हम सब ने ही, मैंने भी बहुत सेक्रीफाइस किए हैं। हर किसी की एक पर्सनल लाइफ है और उसका ये अपनी सेक्रीफाइस है, वो खुद ही बंदा जानता है या बंदी जानती है। उसके बाद फिर हम सोचते हैं कि चलो यूपीएससी नहीं हुआ, तब स्टेट पीसीएस करके वो कर लेंगे। लेकिन जब इस आंदोलन में जुड़े तो और लोगों के सेंटिमेंट्स जो जितने उनसे जुड़े थे और लोगों ने जितना सफ़र किया, उसको देख के लगा कि जो जस्टिस की जो फ़ाइट है वो तो करनी चाहिए एक बार। लेकिन हर एक फ़ाइट जो है वो सेक्रीफाइस मांगती है। और वो सेक्रीफाइस यही थे कि पिछले नवंबर से लेकर अभी तक जो 6 महीने अभी कंप्लीट होने ही वाले हैं, तो उसमें आप पीछे का पढ़ा हुआ सब कुछ भूल गए हो, किसी एग्ज़ाम की तैयारी नहीं कर पाए हो, और इवन अपने किसी भी चीज़ को आप टाइम नहीं दे पाए हम लोग। तो हमने सोचा है कि अब क्यों ना एक डिमांड तो है ही हमारी, एक डिमांड के साथ हम बहुत सारी अपनी अदर जो डिमांड है उनको भी स्ट्रॉन्गली लेके चलें। क्योंकि यहाँ जो स्टूडेंट हैं कोचिंग में, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेज में, उनको जोड़ने के लिए अगर हम लास्ट अटेम्प्टर की ही बात करेंगे तो पहली बात तो हम उनको नहीं जोड़ सकते, क्योंकि लास्ट अटेम्प्टर यहाँ नहीं बैठे हैं। वो या तो मूव ऑन कर चुके हैं अपनी लाइफ में, या किसी स्टेट पीसीएस वगैरह की तैयारी में लगे हुए हैं। और ये जो डिमांड है, मैं पहले भी बोल चुकी हूँ, एक सोशल जस्टिस की डिमांड है, एक लोकतंत्र में पार्टिसिपेशन की जो भागीदारी है उसकी डिमांड है। क्योंकि 2 साल का मतलब होता है 2 जनरेशंस का डेमोक्रेसी में पार्टिसिपेशन से बाहर हो जाना।
اور یہ صرف ہماری غلطیوں سے نہیں، گورنمنٹ کی غلطیوں سے، گورنمنٹ کی گائیڈ لائن کی غلطیوں سے. کووڈ ہے، اس دوران انہیں بھرتیاں نہیں نکالی، اور جن کی بھرتیاں ہوئی تو اس میں کووڈ گائیڈ لائنس کے اکارڈنگ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایگزام میں نہیں بیٹھ پائے، یا وہ 24/7 سروس کر رہے تھے، دیش کی کو اپنی سروس دے رہے تھے تاکہ دیش کے ناگرکوں کو بچایا جا سکے. جب انہوں نے اپنا گولڈن پیریڈ، اپنے ڈریمز دیش کے لیے تیاگ دیے، تو کیا اب دیش کا فرض نہیں بنتا کہ ان کے ڈریمز کا دھیان رکھا جائے، ان کو کمپنسیٹ کیا جائے؟ تو اسی کو لے کر ہم نے اپنی جو ڈیمانڈس ہیں ان کا کرائٹیریا جو ہے وہ بڑا کیا ہے. جیسے کہ ہم نے فرسٹ ڈیمانڈ تو ہماری وہی ہے کہ 2 year ایج ریلیکسیشن ان آل اسٹیٹ اینڈ سینٹرل گورنمنٹ ایگزامینیشنس، کیونکہ اسٹیٹ کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی تو اس سے افیکٹ ہوئے ہیں نا. تو سینٹر ایک گائیڈ لائن جاری کرے کہ بھائی 2020 اور 21 کو 0 ایئر گھوشت کرتے ہوئے سبھی سینٹر اور اسٹیٹ سروسز میں 2 سال کا ایکسٹینشن دیا جاتا ہے. جس کی بھی ایج تھی، جس بھی ایگزام وائز جس کی بھی ایج ہے، اس کو 2 سال بڑھا کے کاؤنٹ کر لی جائے. پھر ہم نے اس میں شامل کیا ہے کہ جو سی سیٹ ہے اس سے ہندی میڈیم کا جو چھاتر ہے، یا جو آرٹس بیک گراؤنڈ کا ہے، ہیومینٹیز بیک گراؤنڈ کا جو چھاتر ہے، وہ سب سے زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے. ہندی میڈیم میں سی سیٹ کو کوالیفائنگ تو کر دیا، لیکن اس کا جو لیول ہے سی سیٹ کا وہ اتنا زیادہ بڑھا دیا کہ اسٹوڈنٹس ابھی بھی ایسے ہیں جو اچھی خاصی جن کی مینس کی تیاری ہوتی ہے لیکن سی سیٹ کو کوالیفائی نہیں کر پاتے ہیں. اس لیے ہماری ڈیمانڈ ہے کہ سی سیٹ کو ریموو کیا جائے، آپشنل سبجیکٹ کو ہٹایا جائے تاکہ سبھی ایکول پلیٹ فارم پہ آ جائیں. اور سی سیٹ کے جو سوال ہیں وہ آپ جیسے RAS ہوتا ہے تو اس میں 150 کویشچنس آتے ہیں، تو اسی میں ریجننگ آ جاتی ہے، پیراگراف آ جاتے ہیں، اور کچھ یہ جو میتھ کے کویشچنس ہیں وہ آ جاتے ہیں. تو اس طرح سے پیٹرن کو رکھا جا سکتا ہے. پری کے آنسر کی 15 دن کے اندر جاری کی جائے. مینس کی کاپی جو ہے ایک پرٹیکولر ڈیٹ پر اسٹوڈنٹس کو اویلیبل ہوں کہ وہ اپنی ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں. انٹرویو کے جو نمبر ہیں UPSC میں ان کو کم کیا جائے اور ان کی انٹرویو کی لائیو اسٹریمنگ کی جائے. اس کے بعد جتنی بھی سینٹرل گورنمنٹ سروسز ہیں، UPSC ہے، SSC ہے، یا اور اپر لیول سینٹرل گورنمنٹ سروسز ہے، انہیں 50% ریزرویشن جو ہے وہ لڑکیوں کے لیے ہونا چاہیے. اور UPSC کو خود ایک مارگدرشک کی بھومکا میں ہوتے ہوئے یہ قدم فرسٹلی اٹھانا چاہیے، کیونکہ وہ سب سے بڑی سنستھا ہے سینٹرل لیول پر. اور اس کو جتنی بھی اسٹیٹ لیول کی، ادر سینٹرل لیول کی جو سنستھائیں ہیں ان کے لیے مارگدرشک کا کام کرنا چاہیے. جب اسٹیٹ جو ہے وہ ریزرویشن لڑکیوں کو دے سکتا ہے تو آپ کیوں نہیں دے سکتے؟ ہندی میڈیم کا جو رزلٹ ہے وہ بہت ہی ڈاؤن ہے. اتنی زیادہ سنکھیا میں ہندی میڈیم میں بچے تیاری کر رہے ہیں لیکن رزلٹ تو 1% سے بھی کم رہتا ہے. کیوں رہتا ہے کہ ہندی میڈیم کی جو کاپی ہے وہ ہندی میڈیم کے پروفیسر چیک نہیں کرتے، اور جب آپ کی کاپی انگلش میڈیم کے پروفیسر سے چیک کروائی جاتی ہے تو ان کا مائنڈ سیٹ اسی لیول سے ہی ہوتا ہے کہ ان کو صرف انگلش میڈیم کی میں جو لکھا ہوا ہے وہ تو نالج نظر آتی ہے، اور جو ہندی میڈیم میں لکھا ہوا ہے وہ کچرا نظر آتا ہے. بہت محنت کرتے ہیں ہندی میڈیم کے اسٹوڈنٹس، لیکن جتنی جو محنت کرتے ہیں اس کا پھل انہیں نہیں مل پاتا ہے. اگلی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے کہ جتنی بھی IIT ہیں، IIM ہے یا MBBS ہے، ان میں ان کی جو سیٹ ہے وہ بڑھائی جائے، کیونکہ پاپولیشن بڑھ رہی ہے تو پاپولیشن کے حساب سے اتنے ہی ڈاکٹر اور انجینئرس ہونے چاہیے. اور جو فیس ہے وہ کم کی جائے. IIM اور IIT کی فیس کافی زیادہ ہوتی ہے، اس کو کم کیا جائے. ایون ہریانہ نے MBBS کی جو فیس تھی وہ 80,000 تھی اور ابھی بڑھا کر 10 لاکھ کر دی ہے، تو اس کو کم کیا جائے. جتنی بھی گورنمنٹ جابس ہیں وہ پاپولیشن کے حساب سے انکریج ہونی چاہیے. ہم ویسٹرن کنٹریز میں بھی دیکھیں گے، کافی کنٹریز میں ہمارے یہاں جو گورنمنٹ جابس ہیں وہ 4% سے بھی کم ہے، لیکن ادر کنٹریز میں ہم دیکھیں گے، ڈیولپڈ کنٹریز میں وہاں پر بھی پرائیویٹائزیشن ہے، لیکن گورنمنٹ پبلک سیکٹر یونٹس کی جو جاب ہے وہ 25 سے 30% ہیں، کہیں پر کہیں 20-25% ہے، 18% ہے، مطلب اپنے سے بہت ہی زیادہ ہے. تو پرائیویٹائزیشن ہونا چاہیے لیکن گورنمنٹ جابس کی سنکھیا جو ہے وہ بڑھنی چاہیے. اس کے بعد جو بھی بھرتی نکلتی ہے اس کا ایک نیمت کیلنڈر جاری ہونا چاہیے. ہر سال جو ہے وہ بھرتیاں نکلنی چاہیے، اور ایک پرٹیکولر ٹائم پیریڈ 9 منتھ کا ایک ٹائم پیریڈ ہونا چاہیے کسی بھی بھرتی کو کمپلیٹ ہونے کے لیے. 9 منتھ میں وہ بھرتی کمپلیٹ ہو جانی چاہیے. اور اس کے بعد اگر جوائننگ میں اگر ایک دن کا بھی لیٹ ہوتا ہے تو اسٹوڈنٹ کو کمپنسیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ جب نوٹیفکیشن آتا ہے اس میں آپ ڈیٹ آف برتھ کی جو ڈیسائیڈ ہوتی ہے، اور اس میں آپ ایک دن بھی اگر اوپر نکل جاتے ہو تو آپ کو
आप फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल नहीं होते। तो फिर आपको जब रिजेक्ट किया जाता है तो गवर्नमेंट ज्वाइनिंग देने में इतने सालों लगा देती है कई एग्ज़ाम्स में, तो स्टूडेंट को कंपनसेट क्यों नहीं किया जाता? जब तो ये हमारे राइट्स हैं, ये हमें मिलने चाहिए ताकि गवर्नमेंट जो है एक एक्टिव मैनर में काम कर सके। जब तक नागरिक जो है वो जागरूक नहीं होंगे, स्टूडेंट्स अपने हितों के लिए जागरूक नहीं होंगे, कोई आपके लिए कुछ नहीं करने वाला है। ऐसी भर्तियाँ लटकती रहेंगी, पेपर आउट होते रहेंगे, सालों तक ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी, आप बैठे रहेंगे। उसके बाद ये है कि जितनी भी जो पेपर आउट हो जाते हैं तो उसके लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनने चाहिए ताकि उसका जल्द से जल्द सॉल्यूशन हो। और जो भी उसमें इन्वॉल्व होते हैं ऑफिसर्स या फिर जो भी आम नागरिक अगर उसमें पेपर आउट करवाने में इन्वॉल्व होते हैं तो उनके प्रति कड़ी कार्रवाई की जाए और उनकी संपत्ति जब्त करने का आदेश दिया जाए। क्योंकि अभी अगर SCS का केस हम देखें तो हरियाणा सिविल सर्विस का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो HPSC के जो मेंबर्स थे वही उन ऑफिस में ही उनके 1 करोड़ की संपत्ति उन मेंबर के पास मिली। और बाद में पता चला कि उन्होंने कई लोगों का प्री का पेपर करवाया है और उसमें बहुत सारे लोग जो है इन्वॉल्व है। तो जब वो इतनी संपत्ति एग्ज़ाम आउट करके बना लेते हैं और उनको डर नहीं होता है, क्योंकि उनको पता है कि अगर हम पकड़े भी गए तो क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा साल 2 साल 3 साल की सज़ा हो जाएगी, वो भी पैसे देकर नहीं होने देंगे हम सज़ा। तो ये डर होना ज़रूरी है कि उनकी संपत्ति जब्त की जाए जितनी उन्होंने रिश्वत ली है उसके हिसाब से। फिर जितने भी एग्ज़ाम्स हैं वो एक कंप्लीट उसमें 9 मंथ के टाइम में हो जाए, कोई पेपर आउट ना हो उसके। जैसे इलेक्शन कमीशन जब वो करवाता है, वोटिंग करवाता है, तो उनकी हर फेज वाइज वो इलेक्शन भी हो जाते हैं और कोई इशू नहीं होता। कोई इशू हो भी जाता है तो बहुत फास्टली जो है वो सोल्व हो जाता है। और इनको कोई जो MLA या MPs हैं उनको कोई वेट नहीं करना पड़ता कि उनका रिजल्ट रुक गया है या इलेक्शन नहीं हो रहे हैं और उनको अब सालों वेट करना पड़ेगा। उनके तो हर 5 साल पे फिक्स टाइम पे हो जाते हैं, चाहे कोरोना आए चाहे कोरोना का बाप आए। तो इसलिए हमारे भी राइट्स हैं, ये स्टूडेंट्स के भी राइट्स हैं कि हमारे लिए भी एक मॉडल कोड ऑफ एग्ज़ाम बने और टाइम पीरियड पर हर चीज़ को कंप्लीट किया जाए, फेयर मैनर में, ट्रांसपेरेंट और फेयर मैनर में किया जाए। तो ये हमारी डिमांड है। और ये एक ऐसा ईरा है ये एक ऐसा ईयर है जहाँ पर सबसे ज़्यादा, हालांकि सभी जो सेक्टर है या सभी जो नागरिक है वो इफ़ेक्ट हुए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो इफ़ेक्ट हुए हैं वो स्टूडेंट्स हुए हैं। क्योंकि ना तो उनकी भर्तियाँ निकली हैं, उनकी एज चली गई है और गवर्नमेंट जॉब्स की संख्या जो है वो कम कर दी गई है, पेपर आउट हो रहे हैं। हर साल जो वैकेंसी है वो कम होती आ रही है। SSC की वैकेंसी 30 40 हज़ार आती थी, अब 6,500 पर आ गई। UPSC की वैकेंसीज कम आ रही हैं। हाँ, एक UPSC में लेटरल एंट्री स्टार्ट कर दी है, तो उसका भी हम विरोध करेंगे कि लेटरल एंट्री जो ख़त्म होनी चाहिए। क्योंकि जॉइंट सेक्रेटरी लेवल पर या डायरेक्टर लेवल पर जो लेटरल एंट्री की जा रही है वो कहीं ना कहीं जो प्रमोशन होकर जॉइंट सेक्रेटरी डायरेक्टर बनते हैं उस प्रमोशन को रोक रही है और वो अपने बंदों को उसमें एंट्री करवाई जा रही है। तो इधर से प्रमोशन नहीं होंगे, वो लोग वहीं पर रहेंगे, इधर से अपने बंदों को एंट्री हो जाएगी, तो सीट्स खाली होंगी ही नहीं। तो सीटें कम होने का एक कारण लेटरल एंट्री भी है। और सबसे पहले ये बताइए कि जो लेटरल एंट्री है उसमें आप एक विशेषज्ञ को लाना चाहते हैं। पहली बात तो ऐसा कौन सा काम है जो जॉइंट सेक्रेटरी लेवल और डायरेक्टर लेवल पे विशेषज्ञता की ज़रूरत पड़ती है? पॉलिसी मेकिंग का काम है। पॉलिसी मेकिंग के लिए आपको एक होलिस्टिक हर एरिया की नॉलेज होनी चाहिए। उसके लिए पार्लियामेंट्री कमेटीज़ बनी हैं और भी कमेटीज़ बनी हुई हैं, थिंक टैंक्स हैं, इन सब की राय लेना बहुत ज़रूरी होता है। और 15 16 17 साल के बाद जॉइंट सेक्रेटरी या डायरेक्टर जो है वो बनते हैं, तो क्या उनसे ज़्यादा एक्सपीरियंस, जिसने फील्ड में रहकर इतने साल गंवाए हैं, उनसे ज़्यादा एक्सपीरियंस किसी कंपनी में काम करने वाले या किसी NGO में काम करने वाले को नहीं हो सकता है। तो इसलिए उसको बंद किया जाए। और अभी आर्मी में टूर ऑन ड्यूटी अग्निपथ एक योजना आ रही है,
اس میں یہ ہے کہ 3 سال کے لیے بھرتیاں کی جائیں گی، تو ہم اس کا بھی ورودھ کریں گے، کیونکہ یہ چیزیں بھی آگے جو اسٹوڈنٹس ہیں اس میں آرمی کی بھرتیاں ہیں اس کو کم کریں گے، کیونکہ ایک وہ ہے کہ اس میں آپ 2 سال کی تو اس میں صرف ٹریننگ ہوگی، 1 سال وہ جاب کریں گے، اس کے بعد اس میں ڈیسائیڈ ہوگا کہ کون بیٹر ہے اسی کو رکھا جائے گا، اور باقی کیا کرائٹیریا ہے بیٹر کا یہ کوئی نہیں پتہ ہے، اور پھر اگر اس میں مان لو سارے ہی بیٹر ہیں، وہ تو آپ کا کرائٹیریا ایسا ہونا چاہیے نا کہ جتنے لوگ اس کرائٹیریا کو پار کریں گے اس میں سلیکٹ ہو جائیں، سلیکشن میتھڈ ہونا چاہیے، ایلیمنیشن میتھڈ نہیں۔ آپ ایسے کرو گے کہ آپ کو 100 ہی لینے ہیں 300 میں سے، تو باقی وہ 200 کیسے اس کو وہ کریں گے، وہ تو ایلیمنیٹ ہونے ہی ہونے ہیں کسی نہ کسی کارن سے، وہ ایلیجیبل ہوتے ہوئے بھی۔ اس کے بعد آپ لوگ کہنا ہے گورنمنٹ کا کہ اس میں یہ فائدہ ہوگا کہ ایک تو ہر اسٹوڈنٹ مطلب اگر کوئی وار ٹائم کا ہوتا ہے تو وار ٹائم میں اگر دیش کو ضرورت پڑتی ہے تو ایسے جو ناگرک ہیں ان کا لابھ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے ہم پہلے سے NCC ہے، ہوم گارڈ ہے، ان کو تیار کرتے ہیں، ان کو بیٹر طریقے سے تیار کیجیے، ان کی اور سنکھیا کو بڑھائیے۔ دوسرا وہ ہے کہ اس میں ایک وہ ہے کہ جو ہے کہ ہاں مطلب اگر جیسے کوئی سینا میں جانا چاہتا ہے اس کا وردی پہننے کا ایک سپنا ہے تو وہ پورا ہو جائے گا، تو وہ جو فیسلٹی ہے وہ ابھی بھی ہے۔ اگر آپ آرمی میں کسی نیوی ایئر فورس کسی میں بھی اگر آپ جاتے ہو اور آپ کا مان لو کہ آپ کا من ٹریننگ کرنے کا ہے صرف، تو آپ ٹریننگ کرو، اس کے بعد اگر آپ آنا چاہیں تو ٹریننگ میں جتنا آپ کا خرچ ہوا ہے اس کا ایک بونڈ وہ بھرواتے ہیں، وہ بونڈ آپ بھر کے واپس آ جاؤ، چاہے 1 سال کر کے آؤ، چاہے ٹریننگ کے بعد آ جاؤ، چاہے ٹریننگ 2-4 سال بعد کر کے آ جاؤ۔ اس کے بعد ایک اور بھی آپ کو فیسلٹی ملتی ہے کہ اگر آپ جیسے کئی اس میں ہر کسی کا الگ الگ کرائٹیریا ہوتا ہے، کسی میں 7 سال، کسی میں 8 سال، کسی میں 5 سال، کسی میں 4 سال، تو وہاں پر اگر آپ سروس دیتے ہو تو آپ ڈپارٹمنٹ وائز آپ کی ویکینسیز نکلتی ہے، اس میں بہت کم کٹ آف جاتی ہے، تو آپ سب انسپیکٹر ہو کہیں پر تو آپ اسسٹنٹ کمانڈنٹ کا ایگزام دے سکتے ہو ڈپارٹمنٹ وائز۔ تو یہ ساری فیسلٹیز پہلے سے اویلیبل ہے، تو اب کچھ زیادہ چھیڑ چھاڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کا سیدھا سا صرف اگنی پتھ یوجنا کا مطلب ہے کہ آپ سینا کو بھی ایک طرح سے ٹھیکیداری پرتھا پر لاگو کرو، اور جتنے جو لوگ وہاں پر مانو 300 سلیکٹ ہوئے اس بار اس یوجنا میں اور 100 وہاں پر رہ گئے، 200 باہر آ گئے، کہتے ہیں ان کو کمپنیاں لے لیں گی۔ کمپنیاں پہلی بات تو آپ سینا کا جو کانسٹیبل ہے وہ کیا وہ اس لائق ہے کہ وہ کمپنیوں میں نوکری کرے گا گارڈ کی؟ کیا اس کا ریسپیکٹ اسی لیول کا ہے؟ اور جتنی بھی کمپنیاں ہیں اس میں کتنے لوگوں کو وہ نوکریاں دے دیں گی؟ کمپنیوں میں تو پہلے ہی مارا ماری ہے، ان کے پاس خود جابس نہیں ہے، ایون بی ٹیک کرے ہوئے لوگ بھی کمپنیوں میں گارڈ کے فارم بھرتے ہیں۔ تو یہ سب چیزوں کا ہم ورودھ کریں گے اور سبھی اسٹوڈنٹس کو جوڑنے کا پریاس کریں گے۔ تھینکس۔